बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद शमीर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। 3 बड़ी अहम खबरें हैं जो आपसे शेयर करनी है। सबसे अहम खबर तो ये है कि इलेक्शन अक्टूबर में होते हैं या नवंबर में, ये फ़ैसला तो हुकूमत ने करना है, लेकिन इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ हिस्सा लेगी। बैलेट पेपर पर न सिर्फ बल्ले का निशान मौजूद होगा, बल्कि इमरान खान भी इलेक्शन लड़ेंगे। इस सिलसिले में क्या तफसीलात हैं वो आपसे शेयर करेंगे। दूसरा मामला जो बड़ा अहम है, इस वक्त इमरान खान के ख़िलाफ़ मुकदमात हैं। इन मुकदमात में सबसे जो संगीन मुकदमात हैं वो 9 मई के वाक़यात हैं और उन 9 मई के वाक़यात से मुतल्लिक़ 4 मुकदमात में इमरान खान की ज़मानतें कन्फर्म हो गई हैं और 24 जुलाई को एक बड़ा अहम केस में इमरान खान की बरीयत की दरख्वास्त जो है वो दायर कर दी गई है, दलाइल दे दिए गए हैं और उनकी बरीयत के हवाले से प्रोसिक्यूटर जो है कि अपना मौक़िफ़ बयान करेगा और फिर फ़ैसला किया जाएगा। और तीसरा बड़ा अहम पहलू जो है वो आज़म खान जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे इमरान खान के, उनका जो बयान ऐसे वक्त पे सामने आना जब 35वां दिन था उनको, जब वो अगवा किए गए या लापता थे या गुमशुदा थे और उनकी एफ़आईआर उनके भांजे ने दर्ज करवाई हुई थी इस्लामाबाद पुलिस स्टेशन में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर रिट पिटीशन भी फ़ाइल की गई थी और उस रिट पिटीशन की समाअत के दौरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट को इस्लामाबाद इंतज़ामिया की तरफ से, इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से और तमाम सिक्योरिटी इदारों की जानिब से, हत्ता कि वज़ारत दाखिला की जानिब से ये कहा गया था कि किसी को इल्म नहीं कि आज़म खान कहाँ हैं, उनकी तलाश जारी है। उनकी गाड़ी और मोबाइल फ़ोन के बारे में मुख्तलिफ़ इतलात जो है फ़राहम की जा रही थी, लेकिन 35वां दिन जब हुआ तो अचानक जो है इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से ये इतला सामने आती है कि आज़म खान जो है वो मंज़र आम पर आ गए हैं। ना सिर्फ मंज़र आम पर आ गए हैं बल्कि उन्होंने एक एतराफ़ी बयान भी जो है वो मजिस्ट्रेट के सामने, किस मजिस्ट्रेट के सामने ये भी नहीं बताया गया कि सेक्शन 164 जो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का है उसके तहत जो है कि जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने उन्होंने बयान दिया है और बयान में इस चीज़ का एतराफ़ किया है कि जो साइफ़र के हवाले से इमरान खान का बयान था वो साइफ़र झूठा था जो उन्होंने जलसे में लहराया था और उन्होंने इसको पॉलिटिकल मकासद के लिए इस्तेमाल किया था और उन्होंने जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं उन्होंने इसकी मुखालफत की थी, लेकिन उनकी मुखालफत के बावजूद ये हुआ। इस बयान के बाद जो है कि एक हंगामा बर्पा हो गया, लेकिन हुकूमती हलकों में ये कहा जा रहा है कि इसके बाद एफआईए जो है कि उन्होंने नोटिस भी सर्व कर दिया। 25 जुलाई को इमरान खान को इस्लामाबाद में तलब किया गया इस साइफ़र केस के हवाले से, तहकीकात के हवाले से, और हुकूमती हलकों की जानब से है कि इमरान खान को गिरफ़्तार किया जाए, इनके ख़िलाफ़ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का मुकदमा दर्ज किया जाए और इनको सज़ा दी जाए। अब ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का मुकदमा वो होता है कि जो क्लासीफाइड डॉक्यूमेंट जो है कि अगर आप पब्लिक करते हैं तो ये साइफ़र जो है, पहली बात तो यह है कि इसको कैबिनेट जो पीटीआई दौरे हुकूमत की कैबिनेट थी उसमें ही डी क्लासीफाइड कर दिया गया था और फिर इसकी कॉपियाँ सदर मुमलिकत को, स्पीकर नेशनल असम्बली को भेजी गई थी और फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी एक कॉपी इसकी भेजी गई थी और उनसे दरख्वास्त की गई थी कि इसके ऊपर एक तहकीकाती कमीशन कायम किया जाए ताकि असल हक़ाइक़ सामने आए। और बाद में सदर मुमलिकत ने भी एक ख़त जो है कि वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लिखा था और उसमें साइफ़र की कॉपी भेजी थी। जो ओरिजिनल साइफ़र है वो फॉरेन ऑफिस में मौजूद है, उसकी कॉपियाँ जो है, उसका ब्रीफ भेजा गया था, उसका तर्जमा कह लें आप, वो भेजा गया था प्राइम मिनिस्टर हाउस को और फिर उसको डी क्लासीफाइड करके इन तमाम जगहों के ऊपर भेजा गया था। तो इसलिए ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की वायलेशन तो उन डॉक्यूमेंट्स पे होती है जो क्लासीफाइड होते हैं, तो इसलिए ये मामला यहीं पे ख़त्म होता है। दूसरा मामला जो है कि अगर हुकूमत ये जो बयानियाँ पेश कर रही है कि साइफ़र जो है कि वो जाली था या नहीं था, तो वो 2 नेशनल सिक्योरिटी की कमेटी मीटिंग हुई थी, एक इमरान खान की सदारत में, एक शहबाज शरीफ की सदारत में। दोनों इजलास में इस चीज़ की तस्दीक की गई कि साइफ़र जो है वो भेजा गया था। इस बात की तस्दीक की गई कि साइफ़र में अमरीकी डिप्लोमेट ने धमकी दी थी, उनका लबो-लहजा गैर सफारती था और गैर अखलाकी था। इसमें ये भी तस्लीम किया गया उस नेशनल सिक्योरिटी की कमेटी में कि ये पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के अंदर खुल्लम खुल्ला मुदाखलत की गई और इस मुदाखलत के नतीजे में उनके सफ़ीर को इस्लामाबाद दफ्तर ख़ारजा में तलब करके एहतजाजी मरासला दिया जाए, तो ये मरासला दिया भी गया। इसकी तस्दीक DGISPR ने अपनी ब्रीफिंग में की। इस इजलास के अंदर तमाम मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहान, तमाम सिविल मिलिट्री इंटेलिजेंस के सरबराहान, वज़ारत दाखिला, वज़ारत दिफ़ा, वज़ारत ख़ारजा के मिनिस्टर और सेक्रेटरी साहिबान, ये सब शरीक थे। प्राइम मिनिस्टर ने चेयर किया था दोनों मीटिंग्स के अंदर। अगर आज़म खान के इस बयान को तस्लीम कर लिया जाए तो फिर
اتنا بڑا فورم جو ہے کہ حکومت نے اس بیان کو پروپیگنڈا کر کے اتنے بڑے فورم کی کریڈیبلٹی کے اوپر سوالیہ نشان لگا دیا ہے. کیا جعلی کاغذوں کے اوپر یا جعلی سائفرز کے اوپر یہ بار بار میٹنگز ہوتی رہیں اور اس کی توثیق کی جاتی رہی اور امریکن ایمبیسڈر کو ڈیمارش بھی کیا گیا. تو اس لیے اس بیانیے کے اندر وہ جان نہیں ہے جو حکومت اپنا ایک نیریٹو بنانے کے لیے کوشش کر رہی ہے. تو اب یہ معاملہ اصل میں ہے کیا اور یہ اس کو ضرورت کیوں پڑی؟ اصل معاملہ یہ ہے کہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ سب سے اہم خبر یہ ہے کہ الیکشن جو ہے کہ اکتوبر میں ہوتے ہیں یا نومبر میں ہوتے ہیں. یہ حکومت فیصلہ کرے گی عمران خان کے کیسز کے فیصلوں کے تناظر کے اندر کہ اگر ان کو کسی لوور کورٹ سے سزا دینے میں کامیاب ہوتے ہیں تو امیڈیٹلی یہ 60 دن کے اندر الیکشن کروائیں گے اور 12 اگست کو اسمبلی تحلیل ہوگی. اور اگر یہ سزا نہیں دلوا سکتے تو پھر اس کو چند دن پہلے 7-8 کو سمری بھیجی جائے گی تاکہ 90 دن کا مارجن حاصل کیا جا سکے اور اس امید کے ساتھ کہ 17 ستمبر کو نئے چیف جسٹس آئیں گے تو پھر شاید جو ہے کہ عمران خان کے خلاف کوئی بڑی کارروائی کی جا سکے. لیکن ہماری اطلاعات کے مطابق جب کیئر ٹیکر سیٹ اپ آئے گا تو اس وقت بہت سی ایسی کارروائیاں جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ منسوخ کی جا رہی ہیں وہ اس وقت کی وزارت داخلہ یا حکومت جو ہے وہ کر رہی ہے اور ان کو کسی اور کے کھاتے میں ڈالا جا رہا ہے تاکہ ایک تو پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کو آمنے سامنے کھڑا کر کے لڑوایا جا سکے. اور دوسرا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو جو ہے کہ وہ ہر طریقے سے کنارے پہ لگایا جائے, دیوار سے لگایا جائے, ان کو کریک ڈاؤن کیا جائے اور ان کو بالکل محدود کیا جائے ان کی ایکٹیویٹیز کو تاکہ وہ کسی طور کے اوپر بھی الیکشن میں نمایاں کامیابی حاصل نہ کر سکے. لیکن انٹرنل ایکسٹرنل جتنے بھی دباؤ تھے ہم نے ریسنٹلی آپ کو بتایا کہ جو لاسٹ کور کمانڈر میٹنگ ہوئی تھی اس کے اندر اس کے اعلامیے میں 9 مئی کے حوالے سے کوئی تذکرہ نہیں تھا. ابھی اسلام آباد کے اندر آج عمران خان جو ہے کہ وہ 19 مقدمات میں پیش ہوئے, ایک ان کی اہلیہ تھی اور باقی 18 مقدمات ان کے خلاف تھے. ان 18 مقدمات میں سے 4 مقدمات جو ہے وہ 9 مئی کے مقدمات تھے. ان سے متعلق جو کیسز تھے ان چاروں کے اندر جو ہے عمران خان کی ضمانت کنفرم ہو گئی ہے. ان میں سے 2 شہزاد ٹاؤن تھانے کے تھے, ایک مرگلہ اور ایک کھنہ جو پولیس اسٹیشن ہے اس میں یہ درج کیا گیا تھا. اسی طرح اینٹی ٹیررسٹ کوڈ کے اندر ان کے خلاف جو ہے 3 مقدمات میں ان کے 26 جولائی تک ان کی عبوری زمانے میں توثیق کی گئی. توشہ خانہ اور القادر ٹرسٹ میں اس میں بھی 26 جولائی تک ان کی توثیق کی گئی اور پھر 9 دیگر مختلف جلسے جلوس دفعہ 144 کی وائلیشن اور مختلف تقاریر اس حوالے سے مقدمات ہیں ان کی 25 جولائی تک عبوری زمانے میں توثیق کی گئی ہے. اور جو خاتون جج کو دھمکی دینے کا کیس تھا وہ ابھی تک قائم ہے, اس کی بریت کی درخواست دائر کی گئی ہے اور اس کی سماعت جو ہے وہ 24 جولائی تک ملتوی کی گئی ہے اور 24 جولائی تک عمران خان کی عبوری ضمانت بھی دی گئی ہے. عمران خان کے وکلاء نے اس پہ دلائل مکمل کر لیے ہیں اور پراسیکیوٹر جو ہے وہ اتفاق سے اس تاریخ پر غائب تھے. یہ عدالت جو ہے کہ کچہری میں لگتی تھی لیکن وہاں سیکورٹی کنسرن کی وجہ سے عمران خان پیش نہیں ہوئے اور آج یہاں پہ پیش ہوئے اور آج پراسیکیوٹر غائب تھے. اب 24 کو پراسیکیوٹر جو ہے کہ عمران خان کی بریت پہ دلائل دیں گے اور اس پہ فیصلہ کیا جائے گا. دوسری طرف جو فوجی ٹرائل کے حوالے سے جو کیسز تھے اس میں آخری آج جو ہیئرنگ کا حصہ تھا 5-7 منٹ بڑا انٹرسٹنگ تھا اور اس کے اندر چیف جسٹس آف پاکستان نے جو ریمارکس دیے اٹارنی جنرل سے جو گارنٹیز مانگی دکھا کے شفاف ٹرائل اور پروسیس کی یقین دہانی کرائی جائے تو پھر آئینی سوال پر آتے ہیں, کانسٹیٹیوشنل کویسچنز کی طرف ہم آتے ہیں اور ہم کسی کو غیر آئینی اقدام کی اجازت نہیں دیں گے. یہ بڑے اہم ریمارکس تھے اور یہ فوجی عدالتوں سے متعلق تھے. تو اس ساری سچویشن کے اندر جو ہے کہ جو سب سے بڑا حکومت کا بلنڈر جو یہ ہم نے کہا کہ اعظم خان کا یہ اس چیز کی دلیل ہے کہ اس وقت حکومت کے ہاتھوں کھلے ہوئے ہیں اور جو عمران خان کی جو الیکشن کے اندر وہ ہم نے کہا کہ جو ایکسٹرنل اور انٹرنل پریشرز ہیں تمام دوست ممالک کے ڈونرز کے ان کے نتیجے میں اس وقت جو ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی سطح پر حکومت کی سطح پر اور تمام جو کنسرن کوارٹرز ہوتے ہیں اس کے اوپر اس چیز پر اتفاق رائے پایا گیا ہے. کسی سیاسی جماعت میں پابندی نہیں لگے گی, کسی سیاسی قائد کو الیکشن سے آؤٹ نہیں کیا جائے گا. الیکشن ہوں گے, عوام کو موقع دیا جائے گا کہ وہ اپنے حق کے رائے دہی کا فیصلہ کریں اور جو بھی وہ فیصلہ کریں گے اس کا احترام کیا جائے گا اور حکومت اس کے سپورٹ کی جائے گی. تو ان حالات کے اندر یہ چیزیں ابھی کنفرم ہو رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف الیکشن میں ہوگی, انتخابی نشان بیلٹ پیپر بلہ اس پہ ہوگا اور عمران خان بھی الیکشن میں ہوں گے. تو لیٹس سی, دیکھتے ہیں آنے والے دنوں کے اندر مزید ڈیولپمنٹ کیا ہوتی ہیں, آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. فی الحال خالد شبیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.